प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह की जिंदा जलाली और फजला में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितने भी आप ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम कहती हूँ। मेरी दुआ है कि आज का दिन आपके लिए बढ़कर तरक्की, सरफराजी, खुशहाली का दिन हो। खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर आज बंद दरवाज़ों को खोले और आप खुदावंद के जलाल में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएं। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि आप सब ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम बहुत शौक़ से देखते हैं। ना सिर्फ शौक़ से देखते हैं बल्कि इस प्रोग्राम को देखने और सुनने के वसीला से हर रोज़ खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर गवाहियों को पैदा करता है, आप बरकत पाते हैं। हम इस बात के लिए यीशु के नाम को जलाल देते हैं। और आज भी मेरा ईमान है जब आप इस प्रोग्राम को देखेंगे, कलाम की बातों को सुनेंगे, आप बरकत पाएंगे और खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करेगा। आपको कहना चाहती हूँ, जब सुबह उठते हैं अपने दिन का आगाज़ यीशु नाम से किया करें। अपनी ज़िंदगी में अव्वल दर्जा यीशु अल मसीह को दें, तो फिर देखें कि कैसे खुदावंद आपकी ज़िंदगी में कसरत से काम करेगा। जैसे कि आप सब जानते हैं, हमारे साथ ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में मुख्तलिफ गेस्ट होते हैं, तो आज भी हमारे साथ ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में गेस्ट मौजूद हैं। आइए नाज़रीन, आपके साथ मिलकर आज के अपने गेस्ट को हम वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। पहली गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद है, खुदा की खादमा अमेलिस मरियम, आपको वेलकम और खुशामदीद। थैंक यू सो मच सिस्टर। प्रेज द लॉर्ड। इसी तरह प्यारे भाई विकी आरिफ हैं, आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहती हैं। प्यारी बहन एलिज़ाबेथ आरिफ, आपको भी वेलकम। और सुंदस नुमान, आपको भी वेलकम और खुशामदीद। आए सब आंखें बंद हो जाएं, सबसे खुदावंद की हज़ूरी में झुक जाएं। हम सुंदस के साथ मिलकर दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। हालेलुया हालेलुया, कुदूस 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 रब फाज आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक। प्यारे खुदावन, हम दिल और दिल की गहराई से आपकी शुक्रगुजारी करते हैं तमाम तर नेमतों बरकतों, इस खूबसूरत वक्त के लिए, चलती सांसों के लिए कि आज आपने हमें बख्श दिया। प्यारे खुदावंदा खुदा, इस फजल के लिए आपकी शुक्रगुजारी करते हैं कि आपने हमें यहाँ आने की तौफीक बख्शी है। प्यारे खुदावंदा खुदा, इस सारे सर्कल को, सारे निज़ाम को आपके हाथों में सौंपते और बड़े के लहू में छुपा देते हैं। प्यारे खुदावंदा आसमानी पिता, हजी अला रदिया राजा हरिया रशिल रबाकई और रजी इरी भी अला रदा रजी अला कई रमम रदा अला रजी अला रहदी अला यारसी अला किल्ला रमम रजी एरी भी अला रजी अला रसी रकी अला रमम रदा अला रजी अला रब्बी अला रजी एरदा अला हकी रमम रदा अला रसूल यशल्ला रजा अला कल्ला रमा रिया दिया रजी एलम रदो अला रजी अला हलिया रकी रमम रबा कई रजी और रब्बी अला हलिया रजा नहीं रहदी रकी रमम रला रबा अला रजी ओ शाला रजा किया रदिया ला रजिया हरिया रकिया रमम कल्ला ला बाला रजा ओला रदिया ला रसिया रकिया रमम राला ला रजिया ला रोदला ला किया रबाला ला ला रजा ला किया रोजी शंदल ला रिया रजी हल्ला रिया रोतिया रखिया रमम राला ला रजी। बेशक है प्यारे खुदावंद आसमानी पिता, यहाँ पे झुकी जानों को सबको छूना और कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना, सुनने वालों के लिए आपकी बरकत चाहते हैं। प्यारे खुदावंद आसमानी पिता, हमारी इस छोटी सी मिन्नत को सुना और कबूल करना प्यारे खुदावंद मांगते हैं आपके मीठे और पुरफजल नाम से, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच। सुंदर, जितने भी आप देख रहे हैं मेरे जीजो, खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर काम करना चाहता है, लेकिन क्या आप चाहते हैं कि खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर काम करे? क्या आप चाहते हैं कि खुदा का पाक रूह आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करे, जुम्बश करे? तो आइए, मेक योर सेल्फ अवेलेबल टू गॉड। अपने आप को खुदा के लिए मुहैया कर दीजिए, अपने आप को उसे दे दीजिए और आज कहिए, खुदावंद मैं अपना आप तुझे देता हूँ, देती हूँ, मुझे ले और मेरी ज़िंदगी में अपना जलाल ज़ाहिर कर। जब आप अपने आप को, अपनी रूह, बदन, जान को खुदावंद के ताबिया करेंगे तो खुदावंद आपकी ज़िंदगियों के अंदर कसरत से काम करेगा। तो मेरे साथ खुदा की खादमा मरियम है। आए हम इनसे जानते हैं कि कैसे इन्होंने दिल यीशु को दिया और कैसे ये खिदमत में आई। प्रेज द लॉर्ड। जी सिस्टर जी, बाय प्रोफेशन मैं एक टीचर थी और 2017 में जब मैंने बैप्टिज़म लिया और खुदा की मर्ज़ी को जाना, तो मुझे ये फ़ील हुआ कि खुदा चाहता है मैं उसके लिए काम करूं, मैं खुदा के लिए बुलाई गई हूँ। तो फिर मैंने अपनी टीचिंग प्रोफेशन को जो है वो लेफ़्ट किया और एज अ संडे स्कूल टीचर मैंने अपनी जो है वो ज़िंदगी में खिदमत का आगाज़ किया। और अब खुदा का बहुत फ़ज़ल है कि मैं एज अ प्रीचर, मोटिवेशनल स्पीकर और वर्शिपर जो है वो खुदा के जलाल के लिए जो है वो इस्तेमाल की जा रही हूँ और जहाँ भी जाती हूँ मसीह के नाम से जाने जाती हूँ। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। आप बाय प्रोफेशन टीचर थी, लेकिन जब बपतिस्मा लिया तो इस बात को जाना कि खुदा आपको बुला रहा है। जी बिल्कुल। प्रेज द लॉर्ड। तो किन इलाका जात में आपकी खिदमत है? क्या विजन खुदावन ने आपको दिया और जो किंगडम जीसस क्राइस्ट चर्च जो है वो कैसे जो है खुदा के काम को कर रहा है?
پاسٹر یاسر اقبال نے جو ہے اس چرچ کو، کنگڈم آف جیزس چرچ کو رویا کے تحت بنایا. انہیں خدا نے یہ رویا دی تھی، ویژن بنایا وہ. اور میرے ماموں ہیں چونکہ وہ، تو پھر خدا نے جب اپنے بندہ کو یہ رویا دی، ہم تینوں نے اکٹھے ہی بیپٹزم لیا تھا، ان کی مسز نے، میں نے، اور جو ہے وہ ہمارے چیئر پرسن جو ہے پاسٹر یاسر اقبال، انہوں نے. جی اور جب ہم نے اس کو بنایا، خدا کا شکر ہے کہ خدا ان کے وسیلہ سے بہت کام کر رہا ہے، اور ہمارے چرچ کے وسیلہ سے، خدمت کے وسیلہ سے بہت سی زندگیاں جو ہیں وہ تبدیل ہو رہی ہیں، اور لوگوں کے اندر اب یہ کریز ہے کہ وہ کلام کو سننے کے لیے آتے ہیں. پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ. خدا ہم کا شکر ادا کرتے ہیں. مرزا کلام کے اندر لکھا ہے تم سچائی کو جانو گے اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی. اور سچائی کیا ہے؟ خدا کا زندہ کلام. تو آپ کو میں کہنا چاہتی ہوں خدا کے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیجئے، اپنی زندگی میں خدا کے کلام کو لے لیجئے، اور پھر دیکھیں کہ ہر ایک بند دروازہ آپ کے لیے کھلے گا. اور نہ صرف آپ بابرکت ہوں گے بلکہ خداوند آپ کو ایک ٹول کی طرح استعمال کرے گا. He will make you a blessing for others. وہ آپ کو دوسروں کے لیے باعث سے برکت ٹھہرا دے گا. اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں، آئیں ہم ورشپر راشد مشتاق کا خوبصورت گیت سنتے ہیں، بندگی. آئیے اس گیت کو سنیے اور برکت پائیے.
प्रेज़ द लॉर्ड। अभी मेरे अजीज़ों आपने ये खूबसूरत गीत सुना। मेरा ईमान है इस गीत के वसीला से आपने बरकत पाई है। आइए खुदावंद यीशु मसीह की बंदगी करना शुरू कर दीजिए। जब आप उसकी बंदगी में रहेंगे तो कसरत की बरकत को हासिल करेंगे। तो सुंदर साहब से भी पूछना चाहूँगी, आपकी टेस्टमनी क्या है? आपने कैसे यीशु को दिल दिया? सबसे पहले तो मैं जब भी खुदावन के नाम की गवाही देती हूँ तो मेरी आंखें भर जाती हैं, क्योंकि खुदा ने मुझे तब चुना जब मैं बहुत रद्द की हुई थी। जी। जिंदगी में गलतियां तो इंसान से होती हैं, जी। पर जब आप कुछ आपके दिमाग में नहीं चलता, जब आप अंदर से खाली हो जाते हैं ना, तो कुछ आपको समझ नहीं आता। तो फिर ऐसा हुआ कि सिस्टर के साथ ही मैंने भी बैप्टिज्म लिया। तो फिर ऐसा हुआ कि जितना खुदा के क्लोज़ होना चाहिए था उतना नहीं जा पाई। और फिर ऐसे हुआ कि मम्मा प्रे करती थी और मम्मा को बहुत शौक़ था कि खुदा मुझे भी गैर ज़ुबान का मसा दे, क्योंकि मम्मा जब दूसरों को देखती थी तो वो कहती थी कि मेरा भी दिल करता है कि खुदा मुझे भी गैर ज़ुबान का मसा दे, तो आप मेरे लिए प्रे किया करो कि खुदा मुझे भी चुने। तो मैंने सोना करना, तो खुदा ने मुझे रोया देनी करनी कि मेरे चूँकि इतना रूल कुद्दस की आग लगी है कि जैसे खुदा मुझे अपने करीब बुला रहा है। तो मैंने कहना करना, खुदावन मैं शुक्र करती हूँ। फिर भी खुदा मैंने जब भी अपने खुदा से मांगा है, ये मेरी ज़िंदगी की गवाही है कि मेरे खुदा ने हर दफ़ा मुझे दिया है। मैं जब भी किसी चीज़ के लिए प्रे करती थी, खुदा ने मुझे वो बहुत ब्लेसिंग दी। खुदा ने वो पूरी की कि सिर्फ शायद इसलिए कि मैं अपने खुदा के करीब आऊँ। तो मैंने मम्मा के लिए प्रे करनी शुरू कर दी। मैंने कहा, मम्मा खुदा मैं चाहती हूँ आप मेरी माँ को गैर ज़ुबान का मसा दें, आप मेरी माँ को गैर ज़ुबान का मसा दें। तो चूँकि हुआ ऐसे कि मम्मा के लिए प्रे करी, खुदा ने वो ब्लेसिंग मुझे दी। और मैं पहले तो मुझे समझ ना आए, मैं कहा शायद एक होता है ना कि जब आप एक चीज़ को प्रॉपर सीख नहीं पाते, समझ नहीं पाते, तो दिमाग में ये चीज़ होती है कि शायद कोई हमें गुमराह कर रहा है। तो मैंने कहा शायद वैसे ही ज़ुबान लड़खड़ा रही है। फिर मैंने दुआ की, फिर वही वर्ड आए ज़ुबान पे। तो फिर खादिम पास्टर यासिर से मैंने बात की, कहते जब खुदा आपको अपने नज़दीक बुलाता है ना, तो आप अपना आप उनको दे दें, और जब आपको खुदा ज़ुबान देता है ना, तो आप उसमें दुआ करें। तो मैंने दुआ करनी शुरू की, तो मेरा दिल इतना खुशी से भर गया कि मैंने जब अपनी मम्मा को बताया, मेरी मम्मा खुश हो गई कि इसको गैर ज़ुबान का मसा मिला। और मैंने अपनी मदर के लिए दुआ की, ठीक 2 दिन बाद मेरी मदर को गैर ज़ुबान का मसा मिला। और सबसे बड़ी खुदावन के नाम की गवाही ये है कि मैं जहाँ पे बैठ के दुआ कर रही थी ना, खुदा ने मुझे घर में मसा दिया। पास्टर यासिर इकबाल से हमने एक चीज़ सीखी है, कहते हैं कि लोग कहते हैं कि जब आप किसी की प्रे पे जाते हैं तो वो कहते हैं वहाँ पे मसा नहीं था, खुदा का मसा नहीं था। उनसे मैंने ये चीज़ सीखी, उन्होंने कहा कि मसा जगहों में नहीं होता, आपके अंदर होता है, क्योंकि जब आप मसा से भरे होते हैं ना, तो हर चीज़ मसा वाली हो जाती है। तो मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावन ने मुझे रोया की बरकत दी, गैर ज़ुबान का मसा दिया, ईवल स्पिरिट को झिड़कने का मसा दिया। और मैं खुश हूँ आज कि खुदा मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, और जब खुदा मुझे कोई चीज़ दिखाता है तो मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ कि वो उसे पूरे करने की मुझे तौफीक भी देता है। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा का शुक्र अदा करते हैं खूबसूरत टेस्टिमनी के लिए। जितने भी आप देख रहे, कलाम के अंदर लिखा है, तू मुझे पुकारेगा और मैं तेरी सुन लूँगा। मेरे अजीज़ों, यू आर द कैरियर ऑफ होली स्पिरिट। आप जो है कैरियर बन सकते हैं। कलाम में लिखा है, तुम खुदा का मकदस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। लेकिन खुदा का रूह तभी आपकी ज़िंदगी के अंदर बसेगा जब आप अपने आप को खाली करेंगे, अपने अंदर से गुनाह को निकालेंगे, अपने अंदर से बुरी चीज़ों को निकालेंगे और खुदावंद को पुकारेंगे। तो मेरे अजीज़ों, जितने भी आप देख रहे हैं, आपने खूबसूरत टेस्टिमनी सुनी। हो सकता है कि आज आपको भी ऐसे ही लग रहा है कि यू आर निगलेक्टेड, कोई शायद आपसे प्यार नहीं करता, यू आर ऑर्डिनरी। मैं आपको बताना चाहती हूँ, यू आर नॉट ऑर्डिनरी, यू आर द डॉटर ऑफ द मोस्ट हाई गॉड, यू आर द सन ऑफ द मोस्ट हाई गॉड। आप आम नहीं है। अगर आपने यीशु को दिल दिया है तो आप यीशु के बेटे हैं। अगर आपने यीशु को दिल दिया है तो आप यीशु की बेटी हैं। इसलिए इस सोच को तब्दील कीजिए कि मैं तो कुछ नहीं हूँ। यीशु मसीह कलाम के अंदर हम देखते हैं, लिखा है वो कुचले हुओं को आज़ाद करने के लिए आया। तो आज जितने भी आप देख रहे हैं, किसी भी तरह के बंधन के अंदर आप हैं, आइए फुली तौर पर अपना आप यीशु मसीह को दे दीजिए, अपनी ज़िंदगी यीशु को दें। जब अपने आप को खुदा के
ताबिया करेंगे तो फिर क्या है कि खुदावंद आपके वसीला से दूसरों को भी बरकत देगा और आपको भी सैराब करेगा। तो सुंदर से इस वक्त जो फजल टेलीविज़न पर नौजवान बेटे बेटियां देख रहे हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहते हो? मैं उनको यही मैसेज देना चाहती हूँ कि आज जो वक्त जा रहा है, कि कहते हैं कलाम में लिखा है वक्त को गनीमत समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। मैं अपनी आज की नौजवान नस्ल को यही मैसेज देना चाहूँगी कि मैंने भी अपने आप को दुनिया की रफ्शों में बहुत मसरूफ़ कर लिया था, पर आप ज़हनी जंग का शिकार हो जाते हैं, आपको सुकून कहीं भी नहीं मिलता। पर जब आप अपना आप खुदा को देते हैं, खुदा आपको तसल्ली भी देता है, इत्मीनान भी देता है, ज़रूरतों को भी पूरा करता है और आपको ज़िंदगियों की वो खुशहालियाँ देता है जो दुनियादारी में नहीं मिलती, और जो ज़िंदगी खुदा के पास है वो किसी के पास नहीं है। मैं अपनी नौजवान नस्ल को यही कहना चाहती हूँ कि दुनियादारी को छोड़ के खुदा के पास आ जाएं, क्योंकि जब खुदा आपको देता है ना, उसको कोई रोक नहीं सकता, और जब खुदा आपको बदलता है ना, तो उसको भी कोई रोक नहीं सकता। खुदा आपको सब कुछ देने की कुदरत रखता है जो कि आप इंसान से चाहते हैं। जब आप वो अपने खुदा से मांगेंगे ना, उसने तो हमारे लिए इकलौता दिया है, तो क्या हमें वो नहीं दे सकता? खुदा हमें सब कुछ देने की कुदरत रखता है, बस ज़रूर है कि हम उससे मांगना सीखें, अपने आप को उसके आगे उंडेलें। जब हम अपना आप उसको दे देते हैं ना, तो वो हमें वहाँ से देता है जहाँ से वो बोता भी नहीं, और वहाँ से काटता है जहाँ उसने बीजा भी नहीं। तो ज़रूर है कि अगर आज हम दुनिया में हैं, तो अगर हम खुदा के लिए कुछ नहीं करेंगे तो हमारा यहाँ पे आने का कोई मकसद नहीं था। खुदा ने अगर हमें इस दुनिया में भेजा है तो ज़रूर है कि हम उस मकसद को जानें और खुदावन के उस विजन को पूरा करें जिसके लिए उसने हमें इस दुनिया में भेजा है। क्योंकि खेत तो बड़ा है पर मज़दूर थोड़े हैं, हमें वो मज़दूर बनना है जो खुदावन की फसल को बढ़ाते हैं। और ज़रूर है कि हम अपनी ज़िंदगियों पे गौर करें कि हम कौन सी रूहें जीत रहे हैं, और सबसे पहले क्या हमने अपने आप को जीत लिया है, क्या हमने अपने आप को खुदा को दे दिया है। तो ज़रूर है कि मैं चाहूँगी कि मेरी तरह आप भी अपने आप को खुदा को दें, क्योंकि मैंने दिया है और मैंने बहुत तसल्ली पाई है, बहुत खुशी पाई है। आज मैं अपनी ज़िंदगी में पुरसुकून नींद सोती हूँ। खुदावन के फजल से खुदा मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, और खुदा मेरी ज़रूरतों को अपनी जनाब पाक से पूरा करता है। मुझे इंसान से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो तो अपने महबूब को नींद ही में दे देता है ना, तो वो मुझे नींद में ही दे देता है। तो मैं चाहूँगी कि आप भी खुदा के नज़दीक आएँ, ताकि आप इंसानों से नहीं खुदा से मांगे, और आप अपने दिल को आजमा के देख लीजिएगा, क्योंकि ये दिल ही खुदा का मकदस है। आप सोचेंगे और खुदा आपके लिए कर देगा। और मैं चाहती हूँ कि आप अपने खुदा के नज़दीक जाएं, क्योंकि जब आप खुदा के नज़दीक होंगे तो कोई भी शरीर की शरारत आपको कुछ नहीं कर सकती, ना हिला सकती है, ना वर्गला सकती है, और ना गुमराह कर सकती है। तो ज़रूर है कि आप खुदा के नज़दीक जाएं, खुदा को जानें और उसको पहचानें और उसको अपना आप दें, क्योंकि जब हम खुदा को दे देते हैं ना, तो खुदा हमें वहाँ से देता है जहाँ से हमने सोचा भी नहीं होता। मैं अपनी नौजवान नस्ल को यही कहूँगी कि आप खुदा के नज़दीक आएँ। जो ज़िंदगी खुदा के पास है वो दुनियादारी में नहीं है। आमीन, थैंक यू वेरी मच। सुंदर, बड़ा खूबसूरत आपने मैसेज दिया। कलाम में लिखा है, जब उसने अपने बेटे को देने से दरेक ना किया तो बाकी चीज़ें हमको क्यों कर ना देगा। जितने भी आप देख रहे हैं मेरे जीजो, बड़ा खूबसूरत मैसेज खुदा की खादमा ने आपको दिया है। आज आप फैसला कर लें कि आप किसकी परस्तिश करना चाहते हैं। अक्सर औक़ात आप कहते हैं आपने दो जो है पाँव जो है एक एक कश्ती में रखा होता है, एक एक कश्ती में, और आप क्या करते हैं, दुनिया को भी खुश करना चाहते हैं और खुदा को भी खुश करना चाहते हैं। लेकिन कलाम के अंदर लिखा है कि एक नौकर दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता। या एक से दावत रखेगा दूसरे से मिला रहेगा, या दूसरे से मिला रहेगा तो दूसरे से दावत रखेगा। तो आज मेरे अजीज़ों, अगर आप भी ऐसा ही कर रहे हैं, आप दुनिया को खुश करना चाहते हैं, आप दुनिया की ऐशो इशरत, दुनिया की रंग रलियों में भी ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं और साथ ही साथ दुआ में भी, तो आज मैं आपको कहना चाहती हूँ, आज फैसला करने की ज़रूरत है। आज अपना ध्यान एक ही तरफ लगाने की ज़रूरत है। और आज हम आपको यही कहेंगे कि आइए ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहे और हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें। जिस तरह बेटी ने कहा, जो इत्मीनान जो यीशु में आ जाने से मिल जाता है, वो दुनिया के किसी रुपए पैसे से, किसी चीज़ से
نہیں ملتا. اس لیے آئیے یسوع المسیح کو آج اپنا دل دیجیے. اگر آج اس پروگرام کو آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ میری بھی حالت ایسی ہے, میں دنیا کو بھی خوش کرنا چاہتا ہوں, خدا کو بھی, تو آئیے آج سے اپنا دل یسوع کے ساتھ لگائیے اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیے. اسی طرح ہمارے ساتھ بہن الزبتھ ہیں, آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی آپ کیا کہنا چاہتی ہیں جب فضل ٹی وی پہ ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں؟ یہ بات کا شکر گزار ہوں کہ فضل ٹی وی کی وجہ سے نا خداوند کی روشنی دنیا میں بہت پھیلی ہے. جو لوگ اندھیرے میں تھے نا وہ روشنی میں ہیں, ان کو پتہ چلا کہ ہمارا خدا کیا ہے, ہم کیا تھے. لیکن آج میں دیکھتی ہوں کہ خدا کا جلال اتنا کام کر رہا ہے نا, اتنی خداوند کی روشنی اس چینل کے ذریعے دنیا میں پھیلی ہے نا, پہلے نہیں تھی یہ گی. لوگوں نے اپنی زندگیاں بدلی ہیں, کچھ لوگوں نے تو بہت سی زندگی بدلی ہے اور کچھ لوگ آج بھی اندھیرے میں ہیں. لیکن خدا اس چینل کے وسیلے ان کی زندگیاں میں بدلے. جو لوگ خدا سے دور ہیں وہ نزدیک آئیں, اور جو بھٹکے ہیں خدا ان کو بھی اپنے لائے راستے لے آئے. اور جو نوجوان نسل ہے نا, خدا نے سب کو بنایا اپنے جلال کے لیے. تو میں چاہتی ہوں خدا ہر کوئی خدا میں آئے, اور جتنے لوگ نشے میں ہیں خدا ان کو بھی کھینچ کے اپنے گلا میں جمع کرے, تاکہ وہ بھی خدا کے لیے گواہی بنے, تاکہ وہ لوگ بھی خدا کی گواہی دیں, اور نوجوان نسل اس لعنت سے نکل کے نا تے خدا کی حضوری میں سچی توبہ کر کے نا تے خدا کے بیٹے بیٹیاں بن جائیں. میں تو یہی دعا کرتی ہوں کہ خدا ہر ایک کی ماں کو سکون ملے. اگر بیویوں کے شوہر ہیں تو ان کو بھی سکون ملے, اگر بہنوں کے بھائی ہیں تو ان کو بھی سکون ملے. تو خدا کا جلال ان زندگیوں میں ظاہر ہو جو رد کیتی ہوئی ہیں, تو خدا ان کو کھینچ کے لائے. اور جو لوگ بھٹکے ہیں, جو ہماری نسل آج کل مذہب کو تبدیل ہو رہی ہے, خدا ان کو بھی عقل دنائی بخشے, تاکہ وہ اپنے خدا کو جانے, اپنے مسیح کو پہچانے کہ جس نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے, جس مذہب میں ہم پیدا ہوئے ہیں ہم اسی مذہب میں رہیں. پریز دی لارڈ. بڑا اچھا آپ نے ماجی میسیج دیا کہ بہت سی مائیں جو ہیں وہ اپنے بچوں کی وجہ سے آج ہم دیکھتے ہیں پریشان ہیں. بچے جو ہیں نشہ کرتے ہیں, بری صحبتوں کے اندر چلے گئے ہیں. تو جتنے بھی بچے آج آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کو کہنا چاہتی ہوں کلام کے اندر لکھا ہے بری صحبت جو ہے وہ کیا کرتی ہے, اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہے. آپ کوشش کریں آپ اپنی کمپنی ایسی رکھیں جس سے آپ کو کوئی بری چیز نہ ملے. نیک دوست, اچھا دوست وہی ہوتا ہے جو آپ کو اچھا مشورہ دے. اگر کوئی آپ کو بری چیزوں کی طرف لگا رہا ہے تو وہ آپ کا دوست نہیں بلکہ دشمن ہے. تو جتنے بھی ایسے بچے ہیں آپ سے کہنا چاہتی ہوں آئیے یسوع کو اپنا دل دیں. اور والدین سے بھی کہنا چاہتی ہوں کہ اپنے بچوں کی زندگی میں بنیاد خدا کے کلام کی رکھے. جب بنیاد خدا کے کلام کی ہوگی تو پھر بچے نہ دائیں مڑیں گے نہ بائیں, بلکہ خدا کے کلام پر فوکس رہیں گے. آج جو آپ کو دنیا کی یہ چمک دھمک نظر آ رہی ہے, جن چیزوں کو آپ دیکھ کر ادھر ادھر بھاگتے ہیں, کلام کے اندر لکھا ہے ناہوار جوئے میں مت جو. تو آپ کو یہ جاننے کی ضرورت ہے, اور کلام ہمیں بتاتا ہے جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. آئیے جتنے بھی والدین آپ سے التماس کرنا چاہتی ہوں بچپن ہی سے اپنے بچوں کو گھر میں بائبل سٹڈی دیں, گھر میں دعائیا ماحول بنائیں. سب سے پہلے آپ کی ذمہ داری ہے, جو بچہ گھر سے باتیں سیکھتا ہے وہی وہ باہر جا کر کرتا ہے. اس کے بعد آپ ضرور اپنے بچوں کو اپنے ساتھ چرچ لے کے جائیں. اکثر اوقات مائیں کہتی ہیں ایک ہی چھٹی کا دن ہے, ہمارا بچہ سو رہا ہے, پھر وہی بچہ جو ہے ان کی نیندوں کو اڑا دیتا ہے. تو آئیے بچپن ہی سے فرسٹ پیورٹی خود بھی چرچ کو دیں, یسوع المسیح کو دیں, کلام کی باتیں سکھائیں اور اپنے بچوں کو خدا کے کلام کی طرف لائیں. پھر کیا ہے کہ آپ کے بچے آپ کے لیے ٹھوکر کا نہیں بلکہ برکت کا وسیلہ بنیں گے. بڑی خوبصورت گفتگو چل رہی, لیکن وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا. لیتے ہیں شارٹ بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل. ویلکم بیک ویورز آفٹر دا شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل, اور جتنے بھی ناظرین نے ہمیں بریک کے بعد جوائن کیا آپ کو بھی ویلکم اور خوش آمدید کہتے ہیں.
खुदाम का शुक्र अदा करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, इस वक्त के लिए कि आप देख रहे हैं ग्रेस फॉर ऑल और कलाम की बातों से और गवाहियों से बरकत पा रहे हैं। खुदाम का शुक्र अदा करते हैं मिर्ज़ो, हमारी यही ख्वाहिश है कि हर कोई नजात पार हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करे। हम यही चाहते हैं कि खुदा का कलाम दुनिया के कोने कोने तक पहुँचे ताकि हर जान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जितनों ने हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है, आपको भी वेलकम कहते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब के चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो आज ही यूट्यूब पर जाइए और लिखिए फजल टीवी ऑफिशियल और लाइक के बटन को भी प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब के बटन को भी प्रेस कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी प्रोग्राम्स अपलोड हों आप प्रोग्राम्स को देख सकें। अगर किसी वजह से आप फजल टीवी पर प्रोग्राम मिस कर देते हैं तो आप हमारे YouTube के पेज पर कभी भी जा सकते हैं जब भी आपके पास फ्री टाइम हो, और फजल टीवी ऑफिशियल YouTube चैनल पर भी आप तमाम प्रोग्राम्स को देख सकते हैं और उनके वसीला से बरकत पाइए। इसी तरह अगर अभी तक आपने अपने मोबाइल फ़ोन में फजल टीवी की ऐप को डाउनलोड नहीं किया, आप एंड्रॉयड यूज़र हैं, एप्पल यूज़र हैं, आइए प्ले स्टोर में जाइए, गूगल स्टोर में जाइए और लिखिए फजल टीवी और आज ही अपने मोबाइल फ़ोन में भी फजल टीवी की ऐप को डाउनलोड करें ताकि जब भी आपके पास फ्री टाइम होता है खुदा के कलाम को सुना करें। इधर उधर की चीज़ें जो आपने मोबाइल फ़ोन में रखी हुई हैं उन्हें अवॉइड कीजिए और खुदा के कलाम को सुनिए ताकि आप कसरत की बरकत को हासिल करें। इसी तरह जितने भी इंटरनेशनल व्यूवर्स हैं, आप एप्पल टीवी के ज़रिए से, रॉको टीवी के ज़रिए से, शावा टीवी के ज़रिए से, अमेज़ॉन फायर स्टिक के ज़रिए से और स्क्रीन पर जितनी भी IPTV की डिवाइसेस मौजूद हैं इन तमाम ज़राए से फजल टेलीविज़न की नशरियात देख सकते हैं। खुदा का कलाम हमारा मानना है कि हर एक बशर के लिए है, इसीलिए खुदावंद के फजल से मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म के ज़रिए से हम कोशिश करते हैं कि आप तक खुदा का कलाम पहुँचे और आप नजात पाए। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। ब्रेक से पहले बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू चल रही थी, बेटी सुंदस ने बड़ी खूबसूरत गवाही सुनाई और इसी तरह बहन एलिज़ाबेथ ने भी कहा कि वो बच्चे जो नशा करते हैं खुदा से दूर चले जाते हैं, वो चाहती हैं कि वो अपना दिल जवानी के याम में खुदावंद यीशु मसीह को दें और खुदावंद से लिपट जाएं, क्योंकि कलाम में लिखा है उससे मिले रहने में ही हमारा भला है। अगर अपना भला चाहते हैं तो आइए खुदावंद से मिल जाइए और कसरत की बरकत पाए। इसी तरह हमारे साथ प्यारे भाई विक्की आरिफ हैं, आपसे भी पूछना चाहूँगी आप क्या कहना चाहते हैं? सबको सलाम। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं पिछले दिनों में काफ़ी दिन टेंस रहा हूँ। ऐसी कोई इशू भी नहीं था लेकिन वैसी टेंशन में रहना, तो मैंने फिर दुआ में अपने आप को डाला और जैसे जैसे दुआ करता रहा तमाम टेंशन जो है वो चली गई। अभी मैं यही कहूँगा कि मैं इसी तरह खुदावंद में आगे बढ़ता जाऊँ ताकि तमाम मुश्किल परेशानियाँ जो है वो मेरी आसान हो और सारी चीज़ों जो है सारी चीज़ों में मैं खुदावंद की बरकत हासिल करूँ। आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। जितने भी आप देख रहे हैं, अगर आप भी किसी भी तरह की परेशानी का शिकार है, उलझनों में उलझ गए हैं, मुश्किलात में हैं, तो मेरे चीज़ों आइए खुदा के साथ वक्त बिताइए, बाइबल को पढ़िए और आपकी ज़िंदगी के तूफ़ानों को वो सलामती से थमा डालेगा। आइए खुदा की खादमा एवेंजलिस्ट मरियम से मैं चाहती हूँ खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम सुने और बरकत पाएँ। प्रेज द लॉर्ड। आज जो खुदा ने मुझे टॉपिक दिया और जो मैं आप सबके साथ जिसको बयान करने जा रही हूँ वो टॉपिक है फ़िक्र का टॉपिक। आज हम देखते हैं कि जो हमारे माशरे के हालात हैं, जो दुनिया की सिचुएशन जा रही है, लोग तरह तरह की फ़िक्रों में जो है वो महव हैं, फ़िक्रों में पड़े हुए हैं और वो अपनी ज़िंदगी अपने वजूद को जो है अहमियत नहीं दे पाते जितना उन्होंने अपने आप को उन फ़िक्रों के घेरों में जो है वो बांधा हुआ है। आए कलाम मुक़द्दस में से आज हम पढ़ेंगे पहला पतरस उसका 5 बाब और उसकी 6 आयत से जो है हम कलाम मुक़द्दस को जो है पढ़ते हैं। बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फ़रोतनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर सरबुलंद करे और अपनी सारी फ़िक्र उस पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी फ़िक्र है। कलाम पाक के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का बंदा पतरस बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जो है वो बयान कर रहे हैं, बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फ़रोतनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर सरबुलंद करे। हमें ज़रूरत है कि हम ईमान के साथ जो है वो खुदा के साथ जुड़े रहें, जबकि अगर हम आज की करंट सिचुएशन को देखें तो ऐसा नहीं है। हम क्या करते हैं,
ہم یہاں سے دعا کرتے ہیں 10 منٹ بعد اور ہم اس دعا کا جو ہے نا انتظار کرتے ہیں جیسے ہم نے کوئی چیز آرڈر کی ہو یار وہ ہمیں ابھی ریسیو ہو جائے گی. ہم وقت کا انتظار نہیں کرتے، جبکہ خدا کا کلام ہمیں بیان کر رہا ہے کہ خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو. اور جب ہم خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہتے ہیں تو خدا نے ہماری سرفرازی کے لیے ایک وقت ٹھہرایا ہوا ہے اور وہ ہمیں وقت پر سرفراز کرتا ہے. لیکن ضرورت ہے کہ ہم خدا میں محو ہوں، خدا میں خوش ہوں، خدا کے کاموں میں مسرور ہوں. جس طرح خدا کا بندہ داؤد بیان کرتا ہے کہ خداوند میں مسرور رہ، وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. ہم خدا میں مسرور نہیں ہوتے، ہم دنیا کی فکروں میں جو ہے وہ محو رہتے ہیں، ہم اپنی ذہنی جنگ کا شکار رہتے ہیں، ہم اپنے ہی خیال بنتے ہیں اور انہی خیالوں کے بارے میں سوچتے ہیں. ہم یہ نہیں کرتے کہ جو خدا نے محبت برا خط دنیا میں ہماری ہدایت کے لیے رکھا ہے، بائبل مقدس جو ہے یہ خدا کا محبت برا خط ہے جو آپ کی اور ہماری رہنمائی کے لیے جو ہے وہ دنیا میں موجود ہے. ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کو پڑھیں تاکہ خدا کا کلام جو اطمینان اور تسلی کا سرچشمہ ہے وہ ہماری زندگیوں میں ہو. آگے خدا کا بندہ بہت خوبصورت انداز میں بیان کرتا ہے کہ اپنی ساری فکر اس پر ڈال دو، تھوڑی فکر نہیں، اپنی ساری فکر اس پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے. میرے عزیزو، اگر ایمان دیکھنا ہے تو متی کی انجیل کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اس میں واضح طور پر لکھا ہے کہ ہوا کے پرندوں کو دیکھو جو نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں، لیکن خدا ان کی ضرورت کے مطابق بھی انہیں جو ہے عطا کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور دیتا بھی ہے. بنی اسرائیل جب مصر سے نکلے تھے تو وہ خدا کے ساتھ ایک اچھے تعلق میں نہیں تھے، بڑبڑاتے تھے. ان کی زندگیوں میں کیا تھا کہ وہ اپنی فکروں کے گھیرے میں جو تھے وہ محو تھے، ان کا خدا کے ساتھ ایک تعلق نہیں تھا. انہوں نے اپنی فکروں کے وزن کو خود ہی اٹھایا ہوا تھا. 40 سال جب وہ سفر میں رہے ہیں تو ان کی ضرورتیں بھی خدا نے پوری کی. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اب بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. ہم اپنا بوجھ خود اٹھاتے ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگ قرضہ میں، غربت میں، افلاس میں، بے دینی میں پھنسے ہوئے ہیں. کیوں پھنسے ہوئے ہیں؟ کیونکہ وہ اپنا بوجھ خود اٹھاتے ہیں. اور خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے کہ اپنی ساری فکر مجھ پر ڈال دو کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے. خدا کا بندہ داؤد بہت خوبصورت انداز میں بیان کرتا ہے، شیر ببر کا بچہ تو بھوکا اور حاجت مند رہ سکتا ہے لیکن میرا فرزند کسی نعمت کا محتاج نہ ہوگا. میرے عزیزو، ہم مسیح کے فرزند ہیں. اس نے اپنے بیش قیمت خون کے وسیلہ سے ہمیں خریدا ہے، ہماری قیمت دی ہے. ہم خون کے وسیلہ سے خریدے گئے ہیں. تو جس نے ہمیں خریدا ہے، جس نے ہمارے لیے اپنی جان کو جو ہے وہ صلیب پر قربان کیا ہے، کیا وہ ہماری ضرورتیں پوری نہیں کر سکتا؟ کیا وہ ہماری فکر نہیں کر سکتا؟ آج ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں، اپنی فکریں خدا کو دیں، خدا کو پہچانیں، خدا کے ساتھ ایک اچھے خوبصورت تعلق کو جو ہے وہ قائم کریں. دانیل نبی کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو بہت خوبصورت انداز میں جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے کہ دانیل کے لیے جب دارا بادشاہ نے فرمان جاری کیا کہ اسے شیروں کی مان میں ڈالا جائے گا تو وہ گھبرایا نہیں تھا، وہ ڈرا نہیں تھا. اس نے فکر نہیں کی تھی کہ میرے ساتھ کیا ہوگا جب مجھے شیروں کی مان میں ڈالا جائے گا، بلکہ اس نے اپنی فکریں خدا کو دی ہوئی تھی اور وہ 3 ٹائم تب بھی خدا کے شکر گزاری کرتا تھا. آج اگر ہمیں کوئی سخت جو ہے وہ فرمان ہمارے لیے جاری ہو جائے تو میرا نہیں خیال کہ ہم لوگ اس بات میں قائم رہ سکیں گے، بلکہ ہم اپنی جان کی فکر کریں گے. لیکن دانیل نے ایسا نہیں کیا، اس نے اپنی جان کی فکر نہیں کی بلکہ اس نے خدا کی شکر گزاری کو ترجیح دی، اپنے تعلق کو خدا کے ساتھ بحال رکھا. اور جب دانیل بادشاہ کے لیے حکم جاری ہوا وہ شیروں کی ماند میں رہا. بادشاہ ساری رات بیدار رہا جس نے اس کو اس ماند میں ڈالا تھا. اور صبح سویرے بائبل مقدس ہمیں بیان کرتی ہے کہ وہ صبح سویرے اٹھا اور اس نے جا کر دانیل کو آواز دی کہ جس خدا کی تو عبادت کرتا ہے کیا اس نے تجھے بچایا؟ اور دانیل نے آگے سے جواب دیا کہ ہاں. ہاللیلویہ. آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم اپنی فکریں خدا کو دیں کیونکہ ہمارا خدا ہمیں فکروں سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے. ہمارا خدا ہمیں مصائب سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. ہمارا خدا ہماری زندگیوں میں بحالی چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم مسیح میں ترقی کریں.
کیونکہ کلام مقدس میں واضح لکھا ہے کہ مسیح اس لیے آیا تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. وہ نہیں چاہتا کہ ہم فکروں کے بوجھ میں دبے رہیں. جب ہم ایوب نبی کو دیکھتے ہیں تو اس کی بھی مثال ہمیں واضح طور پر ملتی ہے کہ پورے عرب میں اس کی مانند کوئی راست باز نہیں تھا. وہ خدا سے ڈرنے والا، خدا سے پیار کرنے والا، خدا کا راست باز بندہ تھا. اور جب اس پہ برا وقت آیا، آزمائش آئی، اس نے افسوس نہیں کیا بلکہ اپنی فکر خدا کو دی. اور میرے عزیزو، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے اسے دگنی برکتوں سے معمور کیا. ہاللیلویا. ہو سکتا ہے کچھ فکریں، کچھ پریشانیاں ہمارے سیکھنے کے لیے ہوں. جس طرح خدا کا بندہ داؤد بیان کرتا ہے، اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ میں تیرے آئین کو سیکھ سکوں. آج ہمیں بھی برے وقت میں اپنے ضرورت ہے کہ ہم برے وقت میں جو ہے وہ سیکھیں کہ خدا کیا چاہتا ہے، خدا کی کیا مرضی ہے. میرے عزیزو، جب مسیح ہماری زندگی میں آتا ہے وہ ہمارے حالاتوں کو تبدیل کرتا ہے. ہاللیلویا. مسیح کے آنے سے ہمارے حالات تبدیل ہوتے ہیں، ہماری پوزیشنز تبدیل ہوتی ہیں، خدا ہمارے ڈیزگنیشنز کو چینج کرتا ہے. لیکن تب جب ہم مسیح کے ساتھ پیوست ہوتے ہیں، اپنی فکریں جو ہے اسے دیتے ہیں، اپنا بوجھ خود نہیں اٹھاتے. کیونکہ جب ہم اپنا بوجھ خود اٹھائیں گے نا، ہم زندگی کی جنگ کو بھی ہار جاتے ہیں، ہم ذہنی تناؤ کا شکار ہوتے ہیں. اور ہمیں ان سب سے آزادی تب مل سکتی ہے جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں. خدا کو اس کے وعدے یاد دلوائیے. کلام مقدس میں لکھا ہے، مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے. خدا کا بندہ بڑے خوبصورت انداز میں بیان کرتا ہے، پس جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو ایمان رکھو کہ تم نے پا لیا. آج ہمیں ایمان میں قائم رہنے کی ضرورت ہے. ہم یہاں سے دعا کرتے ہیں، 10 منٹ بعد ہم اس بات پہ سوچتے ہیں پتہ نہیں اس کا ہمیں خدا جواب بھی دے گا کہ نہیں دے گا. مجھے 6 مہینے ہو گیا میں روزے رکھ رہا ہوں، دعا کر رہا ہوں، جبکہ خدا مجھے اس کا جواب نہیں دے رہا. اور خدا کا بندہ پطرس واضح طور پر بیان کر رہا ہے کہ پس خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے رہو، وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے گا. ہماری سرفرازی کا بھی میرے عزیزو ایک وقت ہے. خدا نے ایک وقت ٹھہرایا ہوا ہے اور وہ ہمیں اس وقت پر سرفراز کرتا ہے. جس طرح میں نے سٹارٹ میں سسٹر جی کو بتایا کہ میں بائی پروفیشن ایک ٹیچر تھی، لیکن میں نے جو ہے یہ فکر نہیں کی کہ میں ایک اچھا انکم جو ہے وہ ارن کر رہی ہوں تو میں بعد میں اپنی نیسیسٹیز کو کس طرح کمپلیٹ کروں گی. میں نے اپنی فکریں خدا کو دی اور آج خداوند کا فضل ہے، یہ اس کا جلال ہے کہ میں اس کی گواہی کے لیے جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہوں. جب ہم آج اپنی فکریں خدا کو دیں گے، آئیں آج اپنی زندگیوں میں اس بات کا ارادہ کیجئے کہ ہم اپنی ساری فکریں خدا کو دیتے ہیں. آپ کی زندگی میں بیماریاں ہیں، آپ کی زندگی میں پریشانیاں ہیں، اگر آپ قرض جیسی لانتوں میں ہیں، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ خدا سے دعا کرنا شروع کیجئے. بدنی قربانی کے ذریعے خدا سے بات چیت کرنا شروع کیجئے اور اپنی فکریں، خدا تیرے کلام میں لکھا ہے کہ اپنی ساری فکر مجھے دے دو. تو خدا میں اپنی ساری فکریں تجھے دیتی ہوں تو میرے لیے اچھے دروازوں کو کھول، مجھے اپنے کلام کے وسیلہ سے تسلی دے، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ. ہم اپنا بوجھ تجھے دیتے ہیں کیونکہ خدا ہم اسے اٹھانے کی ہمت نہیں رکھتے. تب دیکھیں کہ خدا کس طرح آپ کو سرفراز کرتا ہے، خدا کس طرح آپ کو جو ہے اس گندگی سے نکالتا ہے، آپ کی گری ہوئی زندگی کو سنبھالتا ہے. اور میرے عزیز و خدا آپ کو وسیع پیمانے پر اپنے نام، اپنے کلام کے لیے استعمال کرتا ہے. تب جب ہم اپنی فکریں خدا کو دیتے ہیں، اگر ہم اپنی فکروں کا بوجھ خود اٹھائیں گے تو میرے عزیزو ہم دنیا کے ہو کر رہ جائیں گے، جبکہ خدا ایسا نہیں چاہتا. کلام کے ساتھ وفادار ہو جائیے، خدا کے ساتھ وفادار ہو جائیے، دعا کرنا شروع کیجئے تاکہ خدا ہماری زندگیوں کو تبدیل کرے. کیونکہ خود دعا جو ہے وہ ایک رابطہ ہے تاکہ ہمارا جو رشتہ ہے وہ خدا کے ساتھ بحال رہے. اور خدا جو ہے ہماری دعاؤں کا ضرور ہمیں جواب دیتا ہے، لیکن سرفراز بھی ایک وقت پر کرتا ہے. ہم ہمت ہار جاتے ہیں، جبکہ کلام میں لکھا ہے کہ کمزور اور بے ہمت نہیں ہونا چاہیے. مسیح کے لوگ دلیر ہوتے ہیں، وہ مضبوط ہوتے ہیں، وہ حالات سے، مصائب سے جو ہے وہ ڈرتے نہیں، گھبراتے نہیں. میرے عزیزو، جب صدرک، مسرک اور عبدی نجوم جو ہے وہ قید خانہ میں دعا کر رہے تھے، وہ کس قدر روح سے بھر کر بندگی کر رہے ہوں گے کہ وہاں کی نیو تک ہل گئی تھی. آج ہمیں بھی ضرورت ہے
ہے کہ ہماری عبادت ہماری بندگی ایسی ہونی چاہیے کہ ہم ابلیس کے تمام منصوبوں پر غالب آئیں، کیونکہ ابلیس ہمیں ذہنی انتشار کے ذریعے خدا سے دور کرتا ہے۔ آئیں آج اپنی زندگیوں میں یہ عہد کیجئے کہ ہم اپنی فکریں خدا کو دیں گے، ہم اپنے رشتے کو خدا کے ساتھ بحال کریں گے، تاکہ جس طرح خدا نے اپنے بندوں کو سرفراز کیا، اپنی زندگی میں بھی جو ہے اس بحالی کو، اس سرفرازی کو مانگیں گے۔ آمین۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ بہت اچھا میسج آپ نے شیئر Thank کیا۔ you, میں sis. جو کلام کے اندر ہم دیکھیں تو لکھا ہے کہ فکر کر کے نہ تو آپ اپنی زندگی کا ایک بھی دن بڑھا سکتے ہیں نہ گھٹا سکتے ہیں۔ بہت سی بیماریاں جب آپ فکر کرتے ہیں، پھر بلڈ پریشر کیا ہوتا ہے، کبھی بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے، کبھی لو ہو جاتا ہے، پھر اسی طرح سے آپ کے بدن کے اندر بیماری آتی ہے، آپ کمزوری کا شکار ہوتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، کلام میں بڑا خوبصورت میسج خدا کی خادمہ مریم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ آئیے اپنی ساری فکروں کو یہوہ پاک خدا کے آگے رکھ دیجئے، اپنے دل کا حال اس سے سنائیے۔ جب آپ فکر کر کے نہ تو اپنی زندگی کے ایک بھی دن کو بڑھا سکتے ہیں نہ گھٹا سکتے ہیں، تو آئیے ان فکروں کو یسوع کو دے دیجئے۔ کلام کے اندر لکھا ہے، ہوا کے پرندوں کو دیکھو، کیڑے مکوڑوں کو دیکھو، نہ تو وہ جمع کرتے ہیں نہ کوٹھیوں میں اکٹھا کرتے ہیں، تو بھی تمہارا آسمانی باپ ان کو مہیا کرتا ہے۔ تمہاری قدر ان سے کئی گنا بڑھ کر ہے۔ آج اپنی ویلیو کو جانیے، who you are in Christ۔ جب آپ اپنی ویلیو کو جان جائیں گے، جب آپ اپنی آئیڈینٹی کو جان جائیں گے کہ آپ کون ہیں، تو پھر آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آئیے آج آپ اپنی فکروں کو، پریشانیوں کو، مسائل کو یہوہ پاک خدا کے آگے رکھ دیجئے اور کہنا شروع کیجئے، میں اپنی ساری باتوں کو تیرے سامنے رکھتی ہوں، تیرے سامنے رکھتا ہوں۔ میں آج سے اپنی پریشانیوں کو تجھے دیتا ہوں اور تیری خوشی، تیری شادمانی کو لیتا ہوں، تو پھر خداوند کی کامل خوشی، شادمانی آپ کی زندگی میں آئے گی اور آپ خداوند کے جلال میں بڑھتے چلے جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ سسٹر مریم، خداوند آپ کو برکت دے، اور ہماری دعا ہے اور زیادہ خداوند آپ کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے۔ پریز دی لارڈ۔ آئے سب آنکھیں بند ہو جائیں، سب خداوند کی حضوری میں جھک جائیں۔ آئے ہم مل کر دعا کریں گے۔ اگر آج آپ پریشان ہیں، فکر کر رہے تھے، آپ نے آج کا کلام سنا ہے، یہ آپ کے لیے ہے۔ آئیے اپنی ان فکروں کو خداوند کو دے دیجئے، وہ آپ کی جنگ کو آپ لڑے گا، آپ کی پریشانیوں کو خود دور کرے گا، آپ کی زندگی کی ٹیڑھی راہوں کو سیدھا کرے گا۔ کب؟ جب خود لڑائیاں لڑتے رہیں گے؟ نہیں، تب ہی جب آپ اپنی ساری چیزوں کو اسے دے دیں گے۔ تو آئیے اپنے ہونٹوں کو کھولیے اور کہنا شروع کیجئے، یہوہ پاک خدا، میں اپنی جنگ تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ آج سے میری لڑائیاں تو لڑے گا، آج سے میری پریشانیوں کو تو دور کرے گا۔ پکارنا شروع کیجئے، کہنا شروع کیجئے، اور آج ہی بند دروازے یسوع کے نام سے آپ کے لیے کھل لیں گے۔ ہالےلویا۔ او رابا شانتے رے بے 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 انتھا کارا شانتے رے بے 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 بے۔ پریز جیزس۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، پاک خدا، زندہ جلالی آسمانی باپ، میں دل و دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتی آج کے اس خوبصورت دن کے لیے، اس گریس فار آل پروگرام کے لیے۔ میرا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہے۔ کنگڈم جیزس چرچ کے لیے ہم تیری برکت چاہتے، دیکھ پاک خدا، وہاں کے پاسٹر کے لیے تیری برکت چاہتے، اس ساری ٹیم کے لیے جو ان کے ساتھ مل کر خدمت کر رہی، میں تیری برکت کو چاہتی۔ پیاری بہن ایوانجلسٹ مریم کے لیے خداوند میں تیری کثرت کی برکت چاہتی، تو اپنی بیٹی کو اپنے جلال کے لیے اور زیادہ کثرت استعمال کر۔ بہن سندرس کے لیے تیری برکت چاہتی، تو اس کو بھی اپنے میں بھرنے کا بھاری فضل عنایت کر، تاکہ خداوند یہ مل کر تیرے نام کو اونچا کریں، مل کر تیرے نام کو جلال دیں۔ آج کی ساری گواہیوں کا، ساری باتوں کا، کلام کا ہم عزت، جلال، آنر تیرے بیٹے یسوع المسیح ناصری کے نام کو دیتے۔ اور آج جتنے بھی بزرگ، بچے، بہن، بھائی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، خداوند میں نام بنام آج ایک ایک کو تیرے خون میں چھپاتی، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلوے تک خداوند تیرے پاک روح کی آگ کو ان کے بدنوں پر چاہتی، تیرا پاک روح ان کو محفوظ رکھے، تیرا چہرہ ان کی طرف متوجہ ہو،
ताकि तेरे जलाल में बढ़ते चले जाएं। आज यीशु के नाम से खुदावन जो इतने भी बीमार हैं, हम हुक्म देते हैं इन बीमारियों को इनके बदनों से जाती रहें। जिनको दिल की प्रॉब्लम है, हर तरह की हार्ट डिजीज़ यीशु के नाम से जाती रहें। जिनकी किडनी के अंदर प्रॉब्लम है, गुर्दे फेल हो चुके हैं, खुदा तो इनकी किडनी को नया कर दे ताकि ये यीशु के नाम से शिफा पाए। जिनको कैंसर है, हर तरह का कैंसर यीशु के नाम से जाता रहे। जिनके ब्रेन में प्रॉब्लम है, ब्रेन में क्लॉट है, हर तरह की नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम यीशु के नाम से जाती रहे। तेरा पाक रूह इनको छुए और मुकम्मल तौर पर शिफा बख्शे। जिनकी आंखों के अंदर मोतिया, हर तरह का काला मोतिया, सफ़ेद मोतिया, नज़र की कमज़ोरी, धुंध, जाला यीशु के नाम से जाता रहे। इनकी बंद आंखें अभी इसी घड़ी बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम से खुल जाएं। जिनकी कानों के अंदर प्रॉब्लम है, बंद कान यीशु के नाम से खुल जाएं। जो चल नहीं सकते, अभी इसी घड़ी यीशु के नाम से चलना शुरू कर दे। खुदावन जिनकी हड्डी फ्रैक्चर है, टूटी हुई है, इनकी टूटी हड्डी यीशु के नाम से जुड़ जाए ताकि तेरे जलाल की गवाही दे। जिनके इंटेस्टाइन के अंदर प्रॉब्लम है, अंतड़ियों की बीमारी है, पेट के अंदर दर्द है, पित्ते के अंदर प्रॉब्लम है, बदन के अंदर गिल्टियां है, ट्यूमर है, रसौलियां है, यीशु के नाम से रिमूव हो जाए। तेरा पाक रूह इनको छुए और ये शिफा पाए। जिनकी कमर की हड्डी के अंदर प्रॉब्लम है, जिस्म के अंदर दर्द है, डिस्क हिली हुई है, मोरों का प्रॉब्लम है, सारी दर्द अभी इसी घड़ी यीशु के नाम से जाती रहे। जो परेशान है खुदावंद, आज इनका गम खुशी और शादमानी के अंदर तब्दील हो। आज जो खुदावंद गम की हालत में, इनकी आंखों के आंसुओं को तू पहुँच डाल खुदावंद। इनको हमेशा की जिंदगी का वारिस बना। जो बच्चे नशा करते हैं, वी रिब्यूक एवरी काइंड ऑफ एडिक्शन इन द नेम ऑफ जीसस। हर तरह की नशे की लानत यीशु के नाम से जाती रहे। जो जॉबलेस है, तेरा पाक रूह इनको जॉब मुहैया करे। नो मैटर व्हाट इज गोइंग इन दिस वर्ल्ड, ये बात मायने नहीं रखती कि इस दुनिया में क्या हो रहा है। खुदावंद तूने इसहाक को खुदावंद बरकत दी। जब उसने खुदावंद मुल्क में फेमिन था, काल था, लेकिन तूने उसको प्रॉस्पर किया। इसलिए खुदावंद ये बात मायने नहीं रखती कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। एज लॉन्ग एज यू आर विद अस, जब तक तू हमारे साथ है, वी आर गोइंग टू बी प्रॉस्पर एवरीवेयर वी गो। जहाँ कहीं हम जाएंगे हम खुशहाल रहेंगे। आज यीशु के नाम से खुदावंद खुशहाली को इन प्यारों के लिए चाहती, रुपए पैसे में बरकत को चाहती हूँ। तेरा आसमान इनके लिए खुल जाए। यीशु के नाम से इनको जॉब मुहैया कर। घर नहीं है, घर मुहैया कर। गाड़ी चाहिए, गाड़ी मुहैया कर। जो भी इनकी नीड्स हैं, आज इनकी तमाम ज़रूरियात यीशु के नाम से पूरी हो जाए और ये तेरे जलाल की गवाही दे। खुदा देख एक बीमारी को, वी रिब्यूक एवरी काइंड ऑफ सिकनेस एंड इन्फर्मिटी इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। यीशु के नाम से वी कमांड देम टू बी हील्ड। शिफा पाओ, शिफा पाओ, शिफा पाओ। हर एक बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। तेरा पाक रूह इनको महफूज रखे। तेरा चेहरा इनकी तरफ मतवज्जो हो ताकि तेरे जलाल में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएं। खुदावंद अपने लिए, पास्टर इमरान फजल के लिए, अपनी फैमिली के लिए, तमाम खादमीन के लिए, फजल टेलीविजन की सारी टीम के लिए तेरी बरकत चाहती है पाक खुदा। और जितने भी इस वक्त देख रहे एक एक को खुदावंद हम तेरे खून में छुपाते। जो इब्लीस के हाथों दुख उठा रहे हैं, हर तरह के इब्लीस की तासीरें, हर तरह के जादू टूने तवीज़ों के असरात यीशु के नाम से जलकर भस्म हो जाएं। खुदा आज हम इनके लिए आज़ादी का ऐलान करते हैं, रिहाई का ऐलान करते हैं। हर तरह के इब्लीसी तासीरों से रिहाई पाओ, नशे की लानत से रिहाई पाओ, बीमारियों से रिहाई पाओ यीशु के नाम से। खुदावंद आज हम इनके लिए बरकत चाहते। जिनके पास औलाद नहीं है खुदावंद, इनकी खाली झोली को यीशु के नाम से भर दे। इनके यहाँ खूबसूरत बेटे और बेटियां पैदा हों ताकि तेरे जलाल की गवाही दे। खुदावंद हम इनके बदनों को, इनके घरों को तेरे बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बरकत देते, मसीह के नाम से। आमीन, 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 आमीन। प्रेज द लॉर्ड। मेरे चीज़ों, खुदा का पाक रूह कसरत से जुम्बश कर रहा है। आइए, लेट्स वेलकम द होली स्पिरिट। आइए खुदा के पाक रूह को वेलकम और खुशामदीद कीजिए और आइए ईमान से अपने मौजज़े को रिसीव कीजिए। और अब आपने शुक्रगुजारी करनी है और कहना, खुदावंद तूने मेरे लिए
کر دیا ہے, کیونکہ شکر گزاری جب آپ کرتے ہیں دیٹس مین یو آر بلیونگ گاڈ دیٹ گاڈ ہیز ڈن اٹ ان یور لائف. تو آئیے شکر گزاری کیجیے اور خداوند کے نام کو جلا دیجیے. تھینک یو ویری مچ سندس, خداوند آپ کو برکت دے. سسٹر الزبتھ, خداوند آپ کو بھی برکت دے. پھر بھی آپ کا بھی شکریہ, اور اسی طرح وائلس مریم, گاڈ بلیس یو, پریز دی لارڈ. ناظرین, خداوند آپ کو بھی برکت دے, خدا کا پاک روح آپ کو محفوظ رکھے, خداوند کا چہرہ آپ کی طرف متوجہ رہے تاکہ آپ خداوند کے جلال میں بڑھتے چلے جائیں. وقت ہوا جاتا ہے, لیتے ہیں آپ سے اجازت, پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ پروگرام میں. اپنا خیال رکھیے, دیکھتے رہیے گریس فار آل. گاڈ بلیس یو آل, اینڈ پاکستان زندہ باد.